बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम। अल्लाह ताला ने सूरह हुजरात में ये फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदिल्लाहि व रसूलिहि वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह समीउन अलीम, कि ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल से आगे मत बढ़ो और अल्लाह से डरो, बेशक वो सुनने वाला जानने वाला है। मुहर्रम के अय्याम और ख़ास तौर पे आज बात करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर किन किन इलाकों में किस किस किस्म की हिफाजती तदाबीर हैं और वजारत दाखिला या ज़िली सतह पे क्या क्या ऐसे काम हैं जो आपको भी पता होने चाहिए। लेकिन इस आयत का मकसद ये था, गुज़िश्ता जो हमने वीडियो इसी हवाले से आप तक पहुंचाई थी और गुफ्तगू की थी, उस पर कमेंट्स भी आ रहे हैं। पहले तो ये बात कर लेते हैं, कोई कह रहा है ये शिया है, कोई कह रहा है ये फ़लाँ है, कोई कह रहा है ये यूँ है। यार मैं जो भी हूँ, मैं अगर गलत बात करूँ, मेरी कसौटी अल्लाह का कुरान है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़िदा हो उम्मी व अबी, उनका फरमान है। लिहाजा ये आयात तिलावत करने का मकसद ये है कि जब हम अल्लाह और अल्लाह है, और उसका मतलब ये है कि इस आयत का मकसद और मतलब उलमा जो बताते हैं और जो मुफस्सरीन लिखते हैं वो ये है कि अल्लाह ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान इतनी बुलंद की है कि उनसे आगे बढ़ना, बल्कि यहाँ तक का वला तरफ़ाउ अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी, और मत बढ़ाओ कदम अपने अल्लाह और रसूल के आगे, और मत करो अपनी आवाज़ों को बुलंद नबी की आवाज़ से। इससे मुराद मुकम्मल तौर पर उनकी इज़्ज़त है, एहतराम है, जो अल्लाह के बाद वो वाहिद ज़ात हैं जिनके नक्शे कदम पे चलना, उसवा पे चलना। लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, और उस नबी मुकर्रम, नबी आखिर और नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी मोहब्बत का, उनके इश्क का तो हम दम भरते हैं। लेकिन मुहर्रम के अय्याम में जिस तरह हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रफ़क़ा, उनके सहाबा, उनके ससुर, उनके दामाद, उनके हवाले से जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल करते हैं और जिस तरह का हम अंदाज़ अपनाते हैं, उस पर हमने गुज़िश्ता वीडियो में ये कहा कि जय्यद शिया उलमा ने भी इसका जो है वो रद्द किया है कि किसी भी सहाबी की शान में गुस्ताखी नहीं होनी चाहिए, बेएहतरामी नहीं होनी चाहिए। तो क्या ही अच्छा होता कि ऐसे तमाम लिटरेचर को उससे बुरात का ऐलान किया जाए। वो बेशक बैरूत से छपी हों, वो बेशक कुम से छपी हों, वो बेशक तेहरान से छपी हों, और मैंने कई किताबों का जिक्र गुज़िश्ता वीडियो में किया था। क्या हम उनसे ला ताल्लुकी का ऐलान करते हैं, और क्यों कर ये हिद्दत और शिद्दत पैदा हो जाती है जब मुहर्रम के अय्याम आते हैं, जब ये कह दिया गया कि मत बढ़ो, मत कदम बढ़ाओ अल्लाह और उसके रसूल से आगे। तो इसका मतलब ये है, उलमा मुफस्सरीन ये लिखते हैं कि किसी भी अमल में, आमाल व अफ़ाल में नबी से आगे बढ़ना। और इस पे बाज़ अहादीस मौजूद है कि कुर्बानी के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में बाज़ रिवायात हैं, और शायद उलमा का ख्याल है कि उसी तनाजुर में ये आयात नाजिल हुई हैं कि कुर्बानी से, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानी करने से पहले कईयों ने कुर्बानी कर ली। फिर ये भी हदीस मौजूद है, एक रिवायत है कि मरवी है हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कि रोज़े जब आते थे तो रोज़ों से एक दिन पहले ही लोग रोज़ा रखना शुरू कर देते थे। तो उस हवाले से ये आयात नाजिल हुई। बल्कि यहाँ तक हुआ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में वफ़ात से पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो इमामत की, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद सिद्दीक़ अकबर को आगे किया मुसल्ले पे, और उन्होंने कहा कि नहीं, उन्होंने कहा नहीं, मैं नकाहत इतनी ज़्यादा है कि जिस तरह वो मस्जिद नबवी में आए थे हुजरा आयशा से उठ के, तो कराहें थीं, चीखो पुकार थी कि कायनात की सबसे अजीम शख्सियत, कायनात की सबसे आला अरफा शख्सियत उन पे वो जिस तरह गशी
اور دورے تھے اور نکاحت تھی اور بخار تھا اور اس میں چلنا پھرنا بھی ممکن نہیں تھا، جس طرح وہ سہارا لے کے پہنچی اور انہوں نے جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو امامت کے لیے آگے کیا۔ اور اس پہ ایک اور بھی حدیث تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور خود حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ کہا کہ تم صدیق سے آگے چل رہے تھے اور اس شخص سے آگے چل رہے تھے جو تم سے کیا بلکہ پوری دنیا سے افضل شخصیت ہے، صدیق اکبر، اللہ اکبر، جنہوں نے اپنی تمام تر چیزیں اللہ اور اس کے رسول کے نام کر دیں۔ اور یہ بڑی مشہور حدیث بھی ہے کہ جب پوچھا کہ صدیق کیا چھوڑ کے آئے ہو گھر میں، اللہ کی راہ میں سب کچھ لے آئے ہو، تو انہوں نے کہا اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑ آیا ہوں۔ بہرحال اگر محرم میں ہم واقعہ کربلا بیان کرتے ہوئے یا آئمہ کی بات کرتے ہوئے جن کے ہاں اسنا عشری یعنی کہ 12 امام ہیں، یا پھر جن کے ہاں 6 امام ہیں حضرت اسماعیل تک، تو اگر تو وہ واقعات بیان کرتے ہوئے ہم نے ان رفقائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنی ہے، ان کی شان اقدس میں گستاخی کرنی ہے، یا ایسا کوئی عمل کرنا ہے، ایسی گفتگو کرنی ہے، تو وہ اس میں زیرو ٹالرنس ہے، اس کو تو برداشت نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں اگر کوئی کر بیٹھا ہے تو ہمیں وہ میں نے ماضی میں دیکھا ہے جلسہ عام میں ایسی ہی تحریریں، ایسی ہی تقریروں کے حوالے دے کے ہم جو جذبات مشتعل کرتے ہیں ہمیں وہ بھی نہیں کرنے، کیونکہ یہ بھی توہین در توہین ہے کہ اگر ہم ایسی کوئی چیز جو امہات المومنین کے بارے میں، جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں کہی گئی ہیں، تو اس سے بھی گریز کرنا چاہیے۔ ہاں کسوٹی اگر قرآن کو بنا لیا جائے گا تو میرا خیال ہے کوئی فتنہ نہیں رہے گا، کوئی فساد نہیں رہے گا اور کوئی ایشو نہیں رہے گا۔ اب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین یا اہل بیت اطہار کی شان اور ان کا جو مرتبہ ہے اس پہ بھی ہم گفتگو کرتے رہیں گے انشاءاللہ، لیکن آج کی اس ویڈیو کے اندر یہ چند باتیں اس لیے کرنا ضروری تھیں کہ اگر تو ہم نبی اور اللہ اور یہ دو جو بیسک چیزیں ہیں اسلام کی، ان کو چھوڑ کے ہم واقعات پہ، قصوں پہ، کہانیوں پہ یا ابن سبا یہودی کی حرکات پہ، وہ اہل تشیع کے بڑے مجتہد ہیں اور جو حدیث کی کتاب بھی امام النوبختی، ان کا خود کہنا ہے کہ ابن سبا یہودی نے سب سے پہلے یہ کہا کہ حضرت علی نے مجھے کہا ہے کہ صحابہ کرام پہ لعن طعن کرو، جس کا حضرت علی نے رد کیا، یہ اسی حدیث کی کتاب میں موجود ہے، لیکن ہم وہ چیزیں نہ پڑھنے کو تیار ہیں، صرف ذاکر ہو یا ادھر مولوی ہو، نوٹ وہاں میرا موڈ بنے اور جلسے کو دیکھ کے ہم بپھر جاتے ہیں، مجمع کو دیکھ کے ہم بپھر جاتے ہیں اور ریٹ بڑھاتے ہیں اور سیزن لگاتے ہیں۔ وہ کسی بھی طرف سے ہو سکتا ہے، وہ اہل حدیث ہو، وہ دیوبندی ہو، وہ بریلوی ہو، وہ شیعہ ہو، یا کسی اور جو بھی ملامتی فرقہ بھی کیوں نہ ہو، لہٰذا ہمیں ان سے گریز کرنا ہے۔ اب آتے ہیں اس طرف کہ پاکستان کے اندر جو وزارت داخلہ نے اور اپنے تئیں جو ہوم ڈپارٹمنٹس ہیں صوبوں کے، اس کے اندر بھی یہ قابل اعتراض پمفلٹ یا لٹریچر یا وال چاکنگ یا اس سے بڑھ کے، یہ تو ہم شروع دن سے سن رہے ہیں کہ ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے، اور کسی بھی ملک کو یہ ہمت نہیں ہونی چاہیے کہ ایسی چیزیں شائع کر کے اور پھر اس کو بھیجے دوسرے ممالک کے اندر اور آگ لگائے اور فتنے اور فساد برپا ہوں، اس کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اہم فیصلے ہیں وہ یہ ہے کہ آتش گیر مادہ وہ کسی بھی دکان میں نہیں ہونا چاہیے۔ پشاور میں خاص طور پہ اس کے زیادہ خطرات ہیں، کراچی لاہور میں بھی ہیں، ملتان میں بھی ہیں، کوئٹہ کے اندر بھی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن سب سے زیادہ افغانستان کی موجودہ صورتحال کے تحت اور ایکسس جس طرح دہشت گردوں کا ادھر سے ہو سکتا ہے یا ٹرائی ہو سکتی ہے، اس کے اندر یہ خدشات موجود ہیں کہ وہ افغان سرحد کے قریب، وہ کوئٹہ سائڈ ہو، وہ بلوچستان سائڈ ہو، وہ کے پی کے ہو، وہاں پہ، اور پھر بعض ایسے علاقے جو جنوبی پنجاب کے ہیں جو ہندوستانی سرحد کے ساتھ لگتے ہیں، یا قصور سائڈ ہے، اس
उन इलाकों में ज़्यादा इम्कानात मौजूद हैं। अब ये फैसला किया है होम डिपार्टमेंट्स ने भी और वजारत दाखिला के इदारों ने कि ऐसा कोई, जिस तरह हमारे यहाँ होता है गांव में या देहात में, या हम जब सैर के लिए जाते हैं तो दुकानों पे पेट्रोल और डीजल हमें मुयस्सर होता है, और फिर होटल्स के अंदर या जो सराय बने हुए हैं आम मुसाफिरों के, उसमें भी हम देखते हैं कि इतनी ज़्यादा जांच पड़ताल नहीं होती। तो इस हवाले से ख़ास तौर पे ये हिदायत जारी की गई हैं कि ना तो ऐसी दुकानों पे पेट्रोल होगा, ना डीजल होगा, ना आतशगीर मादा होगा, और जो हुआ उस दुकानदार को या उस कारोबारी फर्द को या इदारे को उसमें जुर्माने भी होंगे और गिरफ्तारियां भी अमल में आएंगी। इसके साथ साथ अगर ये ध्यान हम भी अपने मोहल्लों में, इलाकों में नहीं रखेंगे कि अनजाने लोग आ गए। माजी में हमने देखा है कि मुख्तलिफ ममालिक के कमांडोज पाकिस्तान में आते रहे, यहाँ पे तखरीबी कार्रवाइयाँ करते रहे, और मैं माजी में आपको बताया था कि 1987 हो या उसके बाद 1988 हो या फिर 90, 91, 92, इसमें ये हरकतें होती रही हैं कि हिंदुस्तान से, ईरान से और दीगर ममालिक से लोग आते रहे हैं यहाँ पे फसादात बर्पा करने के लिए, तखरीब कारियाँ करने के लिए। तो उस हवाले से हमें चौकन्ना रहना होगा, हमें मुस्तैद और फ़ाल किरदार अदा करना होगा, और इसके साथ साथ हमें यह भी देखना होगा कि हम खुद कितने जज्बाती हैं, हम क्या इश्ताल पसंद हैं, हम क्या फटाफट बिफरने वाले हैं, और अगर अल्लाह और उसके रसूल से आगे कदम बढ़ाना या नबी की आवाज़ से ऊंची आवाज़ करना मना है। अल्लाह से डरो, अल्लाह सुनने और जानने वाला है, जो कुरान पाक कह रहा है सूरह हुजरात में अल्लाह इरशाद फरमा रहा है। तो उस पे हमें ये तवज्जो देनी होगी कि मैं हरगिज़ इसको इस्लामी और ईमानी चीज़ नहीं समझता कि अगर अल्लाह को बाईपास करके, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाईपास करके हम दीगर शख्सियात को उनसे अहम जान लें, उनसे अरफा जान लें नाउज़ुबिल्लाह, और उनकी बातों को हुज्जत बना लें, उनकी बातों के मुकल्लद और मुकल्लफ होकर रह जाएं, और उन्हीं चीज़ों पे डट जाएं कि नबी जो मर्ज़ी कहे, अल्लाह जो मर्ज़ी कहे, और असल में तो मुझे हज़रत साहब ने ये फरमा दिया है ना, और हज़रत साहब का कॉल जो है वो ज़्यादा अहम है। एक तो इससे हमें एतराज़ और परहेज़ करना चाहिए। दूसरा, सोशल मीडिया के हवाले से आपने देख लिया कि लाहौर से 2 सहाफ़ी इस बात पे अगर गिरफ्तार हो जाते हैं कि वो खातून अव्वल और जनाब वज़ीर आज़म की अहलिया के हवाले से, या वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर के तकर्रुर और नामज़दगी के हवाले से, तकर्रुर नामज़दगी के हवाले से, अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब के हवाले से अगर उन्होंने ये कहा कि ये कोई अमलियात हैं, ये रूहानियत है, ये कहा गया कि ऐन से शुरू हो, और मुझे जब भी मैं ऐन कहता हूँ तो मुझे एक अहले तशी आलिम अल्लामा ऐन गैन करार भी याद आ जाते हैं। बहरहाल उनका जिक्र भी बाद में किसी वक्त करेंगे, और आजकल में ही करेंगे। मुख्तलिफ याददाश्तें जो हैं दोबारा से आपके सामने पेश करने की कोशिश करूँगा। लिहाजा वो अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब अगर वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर बन गए तो उस पर मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस ने या सोशल मीडिया पे हमारे कुछ दोस्तों ने, औरों ने भी किया, लेकिन 2-3 बंदे बस धर लिए गए, 2 बंदे लाहौर में कि तुसी खतून अव्वल अल जानते हो। ये नहीं होना चाहिए। फिर जैसे तैसे करके हमने गुज़िश्ता वीडियो में बताया था कि जनाब सुहेल वड़ाइच और फवाद चौधरी और दीगर सहाफ़ी उसमें इन हुए सारे मामले में, और मामले को ठंडा किया और उनको रिहाई दिलवाई। मुकदमा अभी चलेगा। अगर तो मुकदमा किसी खातून अव्वल के हवाले से चल सकता है, तो फिर अगर सहाबा किराम, अगर अहले बैत अतहार, अगर अज़वाज मुत्तहरात की शान में गुस्ताखी कोई करता है बदबख्त, तो उस पे वाज़े 2 टोक FIR भी होनी चाहिए और करार वाक़ई सज़ा भी मिलनी चाहिए। क्योंकि जिन नफूस कुदसिया ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे अबरू पर अपनी जानें कुर्बान की, और वो गज़वात में शरीक हुए, जिन्होंने अपना सब कुछ छोड़ दिया, जिन्होंने घर बार छोड़ दिया, बच्चे छोड़ दिए, जिन्होंने अपने ऊपर सऊबतें बर्दाश्त की, तान और तशनी के
تیر جنہوں نے برداشت کیے، اگر ان کی بھی ہم عزت نہیں کر سکتے اور چند شخصیات کے ارد گرد گھما سکتے ہیں ہر چیز کو، تو پھر یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے بڑھنا ہے۔ اور اگر ہم آگے بڑھیں گے تو جہاں روز قیامت داغداریاں اور رسوائیاں ہمارے سامنے آئیں گی، وہاں پہ اس دنیا میں یا پاکستان کی بات کریں کہ اس وطن میں یا اس کے علاقوں میں، شہروں میں، اگر ہم نقص امن کا باعث بنتے ہیں، اگر ہم مذہبی جذبات کو بھڑکاتے ہیں، اگر ہم دشمن کی سازشوں کا حصہ بنتے ہیں، اگر یہاں فتنہ و فساد برپا کرتے ہیں، اگر اپنے منہ کی جو چسکا ہے اور منہ کی بواسیر کا مظاہرہ کرتے ہیں، کسی بھی ایسی اہم اور اعلیٰ عرفہ شخصیت کے بارے میں کوئی گمراہ کن گفتگو کر کے یا بے احترامی کر کے یا بد لحاظی کر کے، تو پھر اس پہ انشاءاللہ ڈبل ٹرپل ٹریپل بلکہ اس پہ سزائیں روز قیامت بھی ہوں گی، اور یہاں پہ جو نقص امن ہوگا، یہاں پہ جو فساد برپا ہوگا، یہاں پہ جو لوگوں کے ذہنوں کے ساتھ کھیلا جائے گا یا بے راہ رو کیا جائے گا یا ان کے دماغ کو قرآن اور حدیث سے ہٹا کے کسی اور شخصیت پرستی کی طرف لگایا جائے گا، تو اس کا بھی دنیا میں بھی انشاءاللہ اس کا خمیازہ تو بھگتنا پڑے گا، لیکن روز قیامت یقیناً اس کے خلاف ہم جیسے بھی گواہیاں دینے کو تیار ہو جائیں گے کہ اسی بھی روک کیا سی۔ لہٰذا دکانوں پہ ایسی چیزیں دیکھیں تو پہلے سے متنبہ کر دیں، آپ کا بھی اتنا ہی فرض ہے۔ کسی دکان پہ آپ باولپور میں، حیدرآباد میں، سکھر میں، آپ کے پی کے اضلاع میں اگر دیکھیں کہ ڈیزل ہے، پیٹرول ہے یا ایسی چیزیں ہیں جو کسی بھی وطن دشمن، اسلام دشمن کے ہاتھ آ کے اس کا کوئی غلط طریقہ اختیار کر کے نقصان پہنچانے کا باعث بن سکتا ہے، اگر ہمارے معاشرے کو، ہمارے ملک کو، ہمارے شہروں کو، ہمارے گاؤں کو، ہمارے دیہاتوں کو، تو اس پہ آپ کا بھی اتنا ہی فرض ہے کہ آپ بھی لوگوں سے کہیے کہ اس سے احتراز کیا جائے، پرہیز کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر رحم کرے، کرم کرے، فضل کرے اور احسان کرے کہ احسان وہ کرے تو وہ احسان جتاتا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ پھر میں دعا ہے کہ رحم کرے اور ہمیں نیکی اور صحیح راستے کو اختیار کرنے کی ہمت دے۔ ٹل نیکسٹ ویڈیو۔